बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुशामदीद कहते हैं बोल न्यूज हेड क्वार्टर्स में। मैं हूं आपके साथ सलमान मिर्जा। मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं आमना अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में बात होगी। बुलेटिन का आगाज करते हैं इस खबर से कि हुकूमत ने सहाफी मोहसिन बेग के घर छापे को गैर कानूनी करार देने वाले जज के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने का फैसला कर लिया है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नियाज़ुल्लाह नियाजी कहते हैं कि एडिशनल सेशन जज ने फैसला लिखते हुए इख्तियार से तजावुज़ किया। आइंदा 1 से 2 रोज में शिकायत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दी जाएगी। हुकूमत का एक और जज के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने का फैसला। सहाफी मोहसिन बेग के घर पर छापे को गैर कानूनी करार देने पर एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई जाएगी। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने अटॉर्नी जनरल की मौजूदगी में कहा, जब पुलिस ने मोहसिन बेग को अदालत में पेश किया तो अदालत का इस पर ऑब्जर्वेशन देना कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं था। मोहसिन बेग को पेश करते वक्त अदालत में मौजूद होगा। तो जज साहब का आर्डर था, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, वो आर्डर जो है वो 4:30 बजे तक आर्डर पेंडिंग रहा। तो कार्रवाई हुई है, ये पूरी टोटली ये रखती है कि ये तत्सब पे है। अगर जज ने ऐसी ऑब्जर्वेशन दी है तो ये ऑब्जर्वेशन क्यों दी है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नियाज़ुल्लाह की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, जिसमें उन्होंने सहाफ़ी मोहसिन बेग समेत दीगर केसेज से मुतालिक ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने एडवोकेट जनरल से कहा, कोई कानून से बालातर नहीं, सब बराबर हैं। कोई मीडिया से हो या किसी शोबे से, कानून के नज़र में कोई भी बड़ा नहीं है। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा, मुख्तलिफ ज़राए से हमारे खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा हो रहा है। हुकूमत के अच्छे कामों को भी कुछ लोग मनफी बता रहे हैं। जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं, मीडिया उसको मनफी तरीके से पेश कर रहा है। एडवोकेट जनरल ने वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान नूर मुकद्दम केस, उसामा सत्ती केस और दीगर केसेस पर भी ब्रीफिंग की। सहाफी मोहसिन बेग की अहलिया ने इनके खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह कल समाअत करेंगे। दरख्वास्त मोहसिन बेग की अहलिया ने दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करने की इस्तदा की है। सहाफ़ी मोहसिन बेग के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा, अहलिया ने मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। अदालत ने दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त जुम्मे को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, IG इस्लामाबाद पुलिस, DG FIA और दीगर को फरीक बनाया गया। अहलिया ने मौक़िफ़ अपनाया कि पुलिस ने थाना मारगला में झूठा और बेबुनियाद मुकदमा दर्ज किया। मोहसिन बेग को गैर कानूनी तौर पर पुलिस और FIA ने तशद्दुद का निशाना बनाया। अदालत पुलिस को मुकदमा खारिज करने का हुक्म दे। मोहसिन बेग की अहलिया ने पुलिस का पीका एक्ट के तहत दर्ज मुकदमे के खिलाफ भी दरख्वास्त दायर की थी। सीनियर सहाफ़ी मोहसिन बेग की गिरफ्तारी के खिलाफ सहाफ़ती तंजीमों का शहर शहर एहतजाज। मुजाहरे में मोहसिन बेग की रिहाई के हक में नारे भी लगाए गए। सहाफ़ती तंजीमों ने हुकूमत के खिलाफ तमाम कानूनी इक़दामात इख्तियार करने का ऐलान कर दिया। सीनियर सहाफ़ी मोहसिन बेग की गिरफ्तारी, सहाफ़ी तंजीमों का शहर शहर एहतजाज। शहर इक़्तिदार में सहाफ़ी तंजीमों का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरे में शुरका ने बैनर्स, पैनाफ्लेक्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। शुरका ने चीफ जस्टिस से गैर जानिबदार इंक्वायरी कमीशन के क़याम का मुतालबा कर दिया। मुजाहरीन ने प्रेस क्लब से सुपर मार्केट तक मार्च भी किया। एक साहब की गिरफ्तारी इसलिए की गई कि उन्होंने इसका जिक्र क्यों किया, और जिसने किताब लिखी है उसको क्यों नहीं पकड़ते, और जिन्होंने तौलिए बांधे हुए थे उनसे क्यों नहीं इदारे जाके पूछते। जिस तरह जर्नलिस्टों पर दबाव डाला जा रहा है, उसका डट कर मुकाबला करना होगा, मुत्तहिद होकर मुकाबला करना होगा। कराची की यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने भी कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन का कहना था कि सहाफ़ियों पर तशद्दुद का सिलसिला ना रुका तो अगला एहतजाज गवर्नर हाउस के सामने होगा। मोहसिन बेग साहब की राय का मुतालबा कर रहे हैं और ये सहाफ़ियों का इत्तेहाद मौजूद है और इंशाअल्लाह मौजूद रहेगा। हमारे एहतजाज को आखिरी एहतजाज को समझना, अगर ये रविश तब्दील नहीं हुई तो यहाँ से गवर्नर हाउस बहुत ज्यादा दूर नहीं है। कोयटा में सीनियर सहाफ़ी मोहसिन बेग की गिरफ्तारी के खिलाफ PFUJ की कॉल पर कोयटा प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरे में मोहसिन बेग की रिहाई के हक में नारेबाजी भी की गई। पाकिस्तान में सहाफ़ी मोहसिन बेग और इकरारुल हसन पर तशद्दुद के खिलाफ लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर सहाफ़ियों ने प्रेस क्लब इंटरनेशनल की जानिब से एहतजाज किया। मुजाहिरीन का सहाफ़ियों पर तशद्दुद बंद करने का मुतालबा। एहतजाज में मुर्तज़ा शाह, फरीद कुरैशी, मुजीब अहमद, ताहिर खान, वकास अहमद समेत बड़ी तादाद में सहाफ़ियों, समाजी और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। एहतजाज में लीगी कारकुन भी शामिल हुए। जिस बात पर मोहसिन बेग को गिरफ्तार किया उसकी गूंज कई बार कौमी असम्बली में सुना दी गई है। मुकदमा मोहसिन बेग के बजाय इन लोगों के खिलाफ दर्ज होना चाहिए था जिन्होंने सादा लिबास में बगैर सर्च वारंट छापा मारा। लीगी रहनुमाओं की मोहसिन बेग के घर आमद,
رانا ثناءاللہ بولے صحافی محسن بیگ کو گھٹیا انتقام کا نشانہ بنایا گیا. انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جو پہلے کسی نے نہ کی ہو. ان کے ساتھ ہونے والی زیادتی کو پارلیمنٹ میں اٹھائیں گے. قومی اسمبلی میں لوگ اس کتاب کی وہاں پہ جب نعرے لگتے رہے قومی اسمبلی میں, وہاں پہ جو ہے وہ سپیچز ہوتی رہی ہیں, اس میں یہ حوالے دیے جاتے رہے ہیں. تو یہ محسن بیگ صاحب نے یہ کوئی نئی بات انہوں نے کر دی تھی جو اس سے پہلے نہیں ہوئی تھی. اس بنیاد کے اوپر جو ہے مقدمہ تو درج ہونا چاہیے تھا ان لوگوں کے خلاف جو لوگ ناجائز طور پہ, غیر قانونی طور پہ, وداؤٹ اینی سرچ وارنٹ, وداؤٹ میجسٹریٹ جو ہے وہ ایک شریف شہری کے گھر میں جو ہے وہ داخل ہو گئے. تو انہوں نے الٹا جو ہے وہ مقدمہ دہشت گردی کا بنا کے جو ہے وہ محسن بیگ صاحب کے خلاف درج کیا. وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کہتے ہیں انہوں نے صرف اپنے خلاف مہم پر درخواست دی تھی, کسی سے نہیں کہا کہ کسی پر تشدد کیا جائے. پریس کانفرنس میں کہا جی حضوری کر کے آگے نہیں آیا, ISF کا بانی ممبر تھا, طلبہ تنظیم کو پورے خیبر پختونخوا میں فعال کیا. ریمن ڈیوس اور ڈرون حملوں کے خلاف تحریک چلائی, اس لیے رکن قومی اسمبلی کا ٹکٹ ملا تھا. وزارت ملی تو 3 سال میں انٹرنیشنل رینکنگ میں پاکستان پوسٹ کی 32 درجے ترقی ہوئی, 2000 کلومیٹر سے زیادہ سڑکیں بنائیں, تمام 88 اہداف حاصل کیے, اس لیے میری وزارت کو پہلا نمبر ملا. بولے مجھ پر گالیاں دینے کا الزام لگایا. یہ سوال ہوا کہ کیا گالی دی, تو جواب ملا کہ میں نے بلاول کو فرزند زرداری کہا ہے. کیا بلاول بھٹو کو زرداری کا بیٹا کہنا گالی ہے؟ کبھی قادر پٹیل, کبھی آغا رفیع اللہ, کبھی حمد اللہ, کبھی رانا ثناءاللہ, ان کو اٹھا کے میرے بارے میں غلیظ قسم کی گفتگو کی جاتی ہے. مجھے دلیل سے جواب نہیں دیا جاتا. میرے گھر کی خواتین, میرے بہنوں کے اوپر غلیظ قسم کی گفتگو کی جاتی ہے. جب ایک ہی اینکر نے سوال کیا تو جواب کہا گیا کہ انہوں نے کہا کہ فرزند زرداری, اس کے علاوہ آپ کو کوئی چیز نہیں ملی. پھر جب فیڈرل منسٹر بنا, میں پارلیمنٹ میں ان کی جی حضوری کرنے نہیں آیا تھا. جب پارٹی نے میرے اوپر اعتماد کیا تو میں خیبر پختونخوا کی سب سے بڑی لیڈ کے ساتھ پارلیمنٹ پہنچا. چاہے عدلیہ بحالی کی تحریک ہو, چاہے ریمن ڈیوس ان کے خلاف نکلنا ہو, چاہے ڈرون عملوں کے خلاف نکلنا ہو, مسلسل ان تحریکوں میں نہ صرف حصہ لیا, ISF کو پورے پاکستان میں منظم کیا, اور آج آپ کے سامنے قیادت ہے ISF کی. کسی نے یہ سوال نہیں کیا کہ وزارت مواصلات میں کتنے ٹارگٹس تھے اور کتنے اچیو ہوئے. 88 ٹارگٹس ملے تھے اور 88 اچیو ہوئے 100%. سڑکیں آپ کہتے تھے کہ پچھلی حکومت بناتی تھی 986 کلومیٹر کے مقابلے میں 2032 کلومیٹر بنائی. NHA کی آمدن میں 107 ارب کا اضافہ ہوا. مریم نواز کہتی ہیں مہنگائی کا حساب دینا پڑے گا. عمران خان کو لندن بھاگنے کی اجازت نہیں دیں گے. دعویٰ کیا کہ تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بن چکا, تحریک عدم اعتماد لازمی کامیاب ہوگی. اسلام آباد میں پیشی کے بعد میڈیا سے بات چیت میں کہا کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے پر عوام عمران خان کو جن الفاظ میں یاد کر رہی ہیں انہیں شرم آنی چاہیے, لیکن جس کا کچن کوئی اور چلاتا ہو اسے عوام کی مشکلات کا پتہ نہیں چل سکتا. صحافی کے گھر چھاپے پر کہا کہ مشرف کی دور یاد آ رہا ہے, غلطیاں کی ہیں تو تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے. بولی خاتون اول کی عزت کی بات کی جاتی ہے لیکن مجھے ڈیتھ سیل میں قید کیا گیا, کیا میں کسی کی بیٹی نہیں؟ آپ کسی ریاست کے بادشاہ نہیں ہیں, یہ عوام آپ کی رعایا نہیں ہے. ایک ایک پائی کا حساب آپ کو دینا ہوگا. لندن بھاگنے کی اجازت نہیں ملے گی. اب پاکستان مسلم لیگ نون نے اگر تحریک عدم اعتماد کے لیے اگری کیا ہے, امید ہے کہ کامیابی ہوگی. 12 روپے پیٹرول بڑھا دیا. آپ کا کچن تو کوئی اور چلاتا ہے, آپ کو تو یہ پتہ نہیں ہے کہ جب پیٹرول کی پرائسز بڑھتی ہیں تو ہر چیز کی پرائسز بڑھتی ہیں, مہنگائی ہو جاتی ہے. وہی محسن بیگ صاحب جب آپ کے ساتھ تھے ہمارے پہ تنقید کیا کرتے تھے, جو میں پچھلے کچھ دن سے دیکھ رہی ہوں اس سے مجھے مشرف کے آخری ایام یاد آتے ہیں. اگر غلط کام کیا ہے تو تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ رکھیں. جو سٹینڈرڈ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اہلیہ کے لیے سیٹ کیا جائے, وہی سٹینڈرڈ مرحومہ کلثوم نواز شریف کے لیے ہونا چاہیے تھا. میری ماں ڈیتھ بیڈ پر پڑی تھی تو PTI کے لوگوں نے ہمارے گھروں پر حملہ کیا, لندن کے ہمارے اپارٹمنٹ پہ حملہ کیا, میرے بچوں پر حملہ کیا. مجھے آپ نے بے گناہ ہوتے ہوئے آپ نے مجھے ڈیتھ سیل میں ڈالا. کسی کی بیٹی کو آپ نے اس کے والد کے سامنے گرفتار کیا. میں بھی کسی کی بیٹی ہوں. عمران خان کی حکومت میں پاکستان جمہوریت سے آمریت کی جانب بڑھ رہا ہے. پارلیمنٹ بدترین دور سے گزر رہی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا لاہور ہائی کورٹ بار سے خطاب. کہا ہم جمہوریت پسند لوگ ہیں, ہم پارلیمنٹ پر حملے پر یقین نہیں رکھتے, ہم اس سسٹم کے خلاف لڑ رہے ہیں. یہ بھی کہا کہ جمہوریت کا جنازہ نکالا گیا تو عوام کو دکھائیں گے کہ کون سلیکٹڈ کے ساتھ ہے اور کون پارلیمنٹ کے ساتھ. اللہ نے چاہا تو ہم کامیاب ہوں گے. It was widely believed that Pakistan is transitioning towards democracy. 1 step forward, 2 steps back, 2 steps forward, 1 step back. In the time of Imran Khan,
Pakistan is not transitioning towards democracy. Pakistan is transitioning away from democracy. Pakistan is not transitioning towards democracy. We are transitioning towards authoritarianism and dictatorships, and we must fight them. The party formed by lawyers still fight for the rule of law. The rule of law is the soul of a democratic system. The present selected government seeks to strip apart the rule of law. We are not fighting for one family. We are not fighting for one party, but against a system which fails millions of people. Pakistan needs a system of accountability. सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।